अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तानी मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में छाकाणि त असां सियासी मामलनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदा आहियूं, पर ईद जो अॼु पंजो ॾींहुं आहे, फर्स्ट वर्किंग डे आहे ईद खां पोइ, त हिन मौक़े ते ही ईद जे हवाले सां हिकु ख़ुसूसी प्रोग्राम इस्लामाबाद टाइम तव्हांजी ख़िदमत में पेश करे रहिया आहियूं। अमूमी तौर ते सियासतदाननि जा असां सख़्त बयान, सख़्त झेड़ा नज़र ईंदा आहिनि आम ॾींहंनि में, पर ईद जे ॾींहंनि में कहिड़ी सूरत हाल हूंदी आहे, हिकु त इन हवाले सां अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, छाकाणि त कुझु सियासी शख़्सियात असां सां गॾु मौजूदु आहिनि ऐं इन सां गॾोगॾु बिलख़सूस सियासतदान ख़वातीन हुजनि त उन्हनि जी ईद कीअं गुज़रंदी आहे, इहे सॼे मामले ते अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु जेके असां गॾु महिमान शख़्सियतूं मौजूदु आहिनि ख़वातीन आहिनि ऐं जमात इस्लामी जी आहे ज़ुबैदा ख़ातून साहिबा, सीनियर रहनुमान जमात इस्लामी जी, इन सां गॾोगॾु निगहत फारूक साहिबा आहिनि, पाण ख़वातीन विंग जी सदर बि आहिनि, पीपल्स पार्टी जी रहनुमा आहिनि ऐं मौक़े जी मुनासिबत सां ॾिसी छाकाणि त हिकु बैलेंस रखण जे लाइ असां सां गॾु मीडिया पर्सन बि आहिनि, सीनियर तज़ियाकार आहिनि खादिम मांडला साहब, उहे बि असां सां गॾु शरीक गुफ़्तगू हूंदा, छाकाणि त हिकु ॿ कॉन्सेप्ट असां खणी प्रोग्राम में हलंदासीं। हिकु त सियासी ख़वातीन पंहिंजी ईद कीअं गुज़ारंदियूं आहिनि इन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, ॿियो मीडिया पर्सन छाकाणि हुनजी बि हिकु ज़िंदगी आहे, ईद जे ॾींहंनि में हू पंहिंजी कीअं ज़िंदगी गुज़ारनि, हुनजे लाइ असां खादिम मांडला साहब खे असां दावत ॾिनी आहे प्रोग्राम में, इन सॼे मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पर हुन खां पहिरीं तमामु जेके असांजा मेरान टीवी ॾिसंदा आहिनि उन्हनि खे ईद जूं मुबारकबाद हुजनि ऐं ईद छा त गुज़री वई आहे, अॼु सूमर जो ॾींहुं आहे, पहिरियों वर्किंग डे आहे, त ईद जे पहिरें वर्किंग डे खां पोइ ईद कीअं गुज़री सियासी रहनुमान जी इन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदा। पहिरीं ज़ुबैदा खातून साहिबा असां सां गॾु मौजूद आहिनि, उन सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपको मेरी तरफ से गुजरी हुई ईद मुबारक हो। और ज़ुबैदा साहब, आपसे सबसे पहले, क्योंकि प्रोग्राम का हमारा मकसद ये है कि वैसे तो सारा साल हम सियासी रहनुमा हो, मीडिया हो, एक गुमसान सी जिंदगी गुजर रही होती है, खबरें खोलें ये चीज, ईद सियासी रहनुमाओं की कैसे गुजरती है, आम से लोग सोचना चाहते हैं, देखते हैं कि सियासी रहनुमा बिल्कुल खवातीन ईद कैसे गुजारती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इंसान की नेचर भी है कि इंसान त्यौहार मनाना चाहता है, खुशी मनाना चाहता है, यानी वो कुछ दिन ऐसे चाहता है कि जिसमें अपनी खुशियों का इजहार करे। तो मैं इस्लामी पर्सपेक्टिव में इस बात को बयान करूंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीने हिजरत करके गए तो वहाँ पर मदीने के यहूदी भी त्यौहार मनाते थे और उनके साथ मिलकर मुसलमान भी मनाते थे, और 2 दिन ऐसे होते थे जिसमें वो मेले ठेले करते, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छे खाने खाते, खुशी का इजहार करते। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से पूछा कि ये 2 त्यौहार कैसे हैं जो तुम मनाते हो। तो मुसलमानों ने कहा कि हम तो जहालत के ज़माने से ऐसे ही मनाते चले आ रहे हैं 2 त्यौहार। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इन 2 त्यौहारों के बदले में 2 बेहतर दिन अता किए हैं, और उसमें ईद उल फितर है और ईद उल अज़हा है। ईद उल फितर तो हम सब जानते हैं कि रमज़ान के बाद आती है, और ईद उल अज़हा जो है वो हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत के तौर पे मनाते हैं, और इसमें एक पूरा उनकी ज़िंदगी है, ज़िंदगी की कुर्बानियाँ हैं कि किस तरह से उन्होंने अल्लाह के रास्ते में जान की कुर्बानी देना पड़ी तो वो कुर्बानी दे दी, और अगर उनको अपने बेटे की कुर्बानी देने का हुक्म मिला तो उन्होंने वो बेटे की कुर्बानी के लिए तैयार हो गए। अपनी ज़िंदगी के अंदर अगर अल्लाह ताला ने उनको हिजरत का हुक्म दिया तो उन्होंने अल्लाह की राह में हिजरत की और अपना घर बार छोड़ के दूसरी जगह जाके बस गए। तो हम ये देखते हैं कि ये ईद कुर्बानियों से इबारत है। अगर हम ख़वातीन के लिहाज से देखें तो ख़वातीन की ज़िंदगी तो एक कुर्बानी ही कुर्बानी है कि जिस तरह ख़ास तौर पे हज़रत हाजरा की कुर्बानी थी, उनकी वो कुर्बानी अपने बच्चे के लिए थी, और बच्चे के लिए जो उन्होंने दौड़ लगाई जिसको हम सही कहते हैं, और वो सही जो है वो ना उम्रा मुकम्मल होता है ना हज मुकम्मल होता है जब तक कि हज़रत हाजरा के उसवे की रोशनी में वो सही नहीं की जाती, और सही को अल्लाह ने तमाम मर्दों के लिए भी लाज़िम कर दिया। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि हज़रत हाजरा तो दौड़ी लेकिन अब ख़वातीन नहीं दौड़ती, वहाँ सब निशानों के पास सिर्फ मर्द दौड़ते हैं। अच्छा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि अल्लाह ताला ने एक खातून का जो अपने बच्चे के लिए दौड़ना था, जो अपने बच्चे के लिए तगोदो थी, उसको कितनी ज्यादा कबूलियत अता फरमाई। तो हमारे लिए ये बड़े एजाज की बात है कि यानी ये कि खातून की सुन्नत की रोशनी में सारे मर्द जो हैं वो सही करते हैं और मर्द दौड़ते हैं, दौड़ लगाते हैं। तो इसमें खातून का वो एजाज हमारे सामने आता है जो अल्लाह ताला ने हमें दिया इस हज की सूरत में। तो एक तरफ
طرف اگر ہم بھی اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، ظاہر سیاسی رہنما بھی ان کی زندگی میں بہت زیادہ محنت بھی ہوتی ہے، کوشش بھی ہوتی ہے، پارٹی کے لیے بھی قربانیاں ہوتی ہیں، جدوجہد ہوتی ہے، سارا وقت کی وہ خواتین کا آنا جانا بھی شروع ہوتا ہوگا جو ووٹر حلقے میں موجود ہیں وہ بالکل، اور جیسے الیکشن کا زمانہ ہوتا ہے اور اس میں ہم لوگ بھی پہلے آپ لوگوں پہ تو بقرعید پہ زیادہ رسپانسبلٹی ہوتی ہوگی نا کہ خواتین آتی ہیں ان کو گوشت ڈسٹریبیوشن کا معاملہ. بالکل. اور اس میں ظاہر اس سلسلے میں ہم خدمت خلق کے کام تو کرتے ہی رہتے ہیں، اور عید کے موقع پر بھی ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے کہ ہم نے خدمت خلق بھی کرنی ہے، غریبوں میں ہم نے گوشت بھی تقسیم کرنا ہے، اور اس کے لیے بہت زیادہ اس طرح کے لوگ ہمارے روابط میں بھی ہوتے ہیں کہ جن کی آف اینڈ آن ہم مدد کرتے رہتے ہیں ان کے مسائل کے حل کے سلسلے میں. اور حتیٰ کبھی کوئی راشن مانگنے آتا ہے، کبھی کوئی بل نہیں جمع کرا سکتا تو وہ کہتا ہے اس کے لیے ہماری ہیلپ کر دے. تو اس طرح خواتین تو مختلف مسائل کے سلسلے میں ہمیں اپروچ کرتی رہتی ہیں. اور ظاہر ہے عید کے موقع پر بھی بہت افراد آتے ہیں، پھر عید کے موقع پہ لوگ پیشگی کہہ دیتے ہیں جی ہمارے لیے گوشت رکھیے گا، اور ہم ان کے پیکٹ بنا کے تو رکھ لیتے ہیں کہ تاکہ جو جب آتا ہے تو پھر وہ اس کے حوالے کر دیتے ہیں. تو ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی تو یہ ہماری ہوتی ہے، چونکہ وہ سیاسی لحاظ سے بھی اور خدمت خلق کے لحاظ سے بھی یہ ہماری ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. اچھا نگہت صاحبہ، میڈم نے تو زبیدہ صاحبہ نے تفصیلی طور پہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے بھی بتایا. اب میں آپ سے، کیونکہ جیسے ذکر میں ان سے کیا کہ زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے خواتین کے اوپر، کیونکہ مرد تو قربانی کروا کے سارا گوشت ذمہ داری خواتین کے حوالے کر دیتا ہے، لیکن کیا سیاسی خواتین وہ ڈسٹریبیوشن کا کام کرتی ہیں جو سیاست میں آنے سے پہلے کرتی تھی گوشت؟ جی السلام علیکم. آپ نے بڑا مزے کا کوشچن پوچھا ہے. یہ جو ڈسٹریبیوشن کا ایک جو خاتون ہوتی ہے وہ اپنے ہر ٹائم کو اس طریقے سے ڈیوائیڈ کر لیتی ہے کہ وہ آرام سے ہر کام کر لیتی ہے. وہ بڑی ارینجمنٹ اس کی ہوتی ہے. اگر سگڑ خواتین کی میں بات کر رہی ہوں، اور موسٹلی میرا خیال ہے ہوتی ہیں، اور وہی خواتین پالیٹکس میں بھی موسٹلی ہوتی ہیں، اور پالیٹکس میں بھی وہ خواتین آتی ہیں جو اپنا ٹائم مینجمنٹ کرنا جانتی ہیں، جو اپنے گھر کو بھی دیکھتی ہیں، اپنے سسرال کو بھی دیکھتی ہیں، اپنے بچوں کی ٹریننگ بھی کرتی ہیں، اور تو اور محلے داریوں میں بھی وہ پارٹیسپیٹ کرتی ہیں، فل اس میں پارٹیسپیٹ کرتی ہیں، اور پارٹی کے فنکشنز وغیرہ میں، پارٹی کے ایکٹیویٹیز میں بھی وہ پارٹیسپیٹ کرتی ہیں. اور ایز اے سیاسی ورکر میرے خیال میں مجھے تو کبھی مشکل نہیں پیش آئی، کیونکہ میں نے جب اپنا ٹائم مینجمنٹ صحیح طریقے سے کیا تو میرے لیے کبھی بھی پرابلم نہیں آئی. ہاں عید والے دن کیونکہ مرد حضرات عید پڑھ کے آتے ہیں، اس کے بعد قربانی کرتے ہیں، اس کے بعد ان کو ہوتی ہے جلدی جی کلیجی بنا دیں، یہ کر دیں، وہ آپ بنا کے دے دیتے ہیں. اس کے بعد پھر ان کو سیاست میں آنے کے بعد بھی ذمہ داری ہوتی ہے وہی سیم بلکہ مجھے لگتا ہے کچھ زیادہ ہی ہوتی ہے، کیونکہ آپ کے جاننے والے لوگ آتے ہیں آپ سے ملنے کے لیے، تو مبارک دینے کے لیے آ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو زیادہ ایکٹیو ہونا پڑتا ہے. اور اس میں پھر آپ نے گھر میں فوراً ہی کھانا بھی بنانا پڑتا ہے کہ جی چلو یہ کام بھی فوراً کر دیا جائے کہ کوئی ان لاز آ رہے ہیں، کوئی آ رہے ہیں مہمان. تو بڑے، اور جو مرد حضرات ہیں وہ مجھے تھوڑا سا شکوہ ہوتا ہے کہ وہ بس اس کے بعد ان کو ہوتا ہے کہ ہم سو جائیں، تھوڑی دیر آرام کر لیں. آپ چاہتے ہیں مرد بھی کوکنگ کریں؟ بالکل، وہ ساتھ کرنا چاہیے، ان کو بھی تھوڑا بہت باربیکیو وغیرہ کرتے ہیں. باربیکیو وہ شام کے ٹائم بالکل ان کا، اس سے آپ بڑی ذمہ ہو جاتی ہیں. اس سے ہم بالکل، اور جب مہمان ماشاءاللہ آ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ اپنا شروع ہو جاتے ہیں باربیکیو وغیرہ. لیکن اگر دیکھا جائے نا تو یہ جو عید قرباں ہے، اگر ہم اس کو دوسرے کانٹیکس میں دیکھیں کہ دنیا میں آپ دیکھیں کتنے تہوار ہوتے ہیں، بے تحاشا تہوار، ہر مذہب میں تہوار ہے، لیکن ہمارا یہ جو عید کا تہوار ہے، عید قرباں کا خاص کر، آپ اس میں دیکھیں کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک فائنینشل چینج لاتا ہے، پورے کے پورے اس میں فائنینشل چینج آ رہی ہوتی ہے. لوگ بکرے خرید رہے ہیں، کچھ لوگ بکرے جو ہیں انکم کے لیے پالتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ بیچتے ہیں. ایون چارہ جو بنانے والے ہیں ان کا بھی کام بڑھ جاتا ہے، اور تو اور چھریاں تیز کرنے والوں کا بھی کام بڑھ جاتا ہے، یعنی کہ ان کی انکم ہوتی ہے ان دنوں تمام تہواروں پہ ویسے دیکھا جائے تو، لیکن اتنا نہیں ہوتا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جو تہوار، ہمارا یہ تہوار غریبوں کا حصہ ہم نکالتے ہیں، ان کو دیتے ہیں. باقی تہواروں میں ایسا نہیں ہوتا. ایک چیز اور سوال آپ سے، جیسے میڈم سے میں نے زبیدہ صاحبہ سے پوچھا، عموماً دو چیزیں ہیں. ایک تو میڈم کیونکہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے کیونکہ مذہبی جماعت ہو تو پھر ان کی رسپانسبلٹی کچھ اور ہوتی ہے. جیسے پیپلز پارٹی تھوڑی سوشل جماعت ہے، یا نون لیگ یا پی ٹی آئی، یہ سوشل جماعتوں میں شمار ہوتی ہے.
इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि ये फिर बाहर भी निकलती हैं, खवातीन बाहर भी जाती हैं, हल्के में शायद जाना ना होता होगा। बिल्कुल तो आपकी क्या एक्टिविटीज होती हैं इस हवाले से? बिल्कुल इसी तरह होता है, हल्के में भी जाते हैं और जहाँ पर जिन लोगों की जरूरत होती है उनको ईद से पहले भी जाया जाता है। ये नहीं कि उनको भी देखा जाता है कि उनके कुछ बच्चों को कोई ईदी दी जाए, पहले से एडवांस में इसलिए दी जाती है कि वो कुछ अपने लिए खरीद बकरा ईद पे भी ईदी होती है? बकरा ईद पे भी मेरे ख्याल में तो देनी चाहिए। मैं तो इस मामले में बड़ी सख्त हूँ कि मैं देना चाहिए, क्योंकि हमारे पास जब अल्लाह ताला दे रहा है तो हम आगे क्यों ना उन गरीब लोगों का भी ख्याल करें। बकरा तो हम जब करते हैं तो उसमें तो हिस्सा तो होता ही है, लेकिन अगर उन बच्चों की भी, छोटे बच्चों की भी ख्वाहिश होती है कि वो एक जोड़ा खरीदें, क्या चाहे छोटी ईद हो चाहे बड़ी ईद हो, बकरा ईद हो, तो छोटे बच्चों की तो ख्वाहिश होती है। तो इस वजह से उनको भी मेरे ख्याल में आपको पैसा भी देना चाहिए। इसके अलावा अगर आप बकरे गोश्त वगैरह देते हैं तो हमारी तो यही एक्टिविटी होती है कि फिर अपने हलके में भी जाके गोश्त की भी बांट होती है, उधर भी लोगों को देखा जाता है कि उनको भी टाइम पे हो जाए। और कई दफा तो ऐसा भी होता है कि हम लोगों के कुछ फैमिलीज ऐसी होती हैं जो कि पूरे की पूरी अपनी कुर्बानी अपने हलके में दे देते हैं। वहां पर सबको वो पूरे जितने घराने होते हैं, जो गोट होते हैं, जो चीजें वहां पर उनके पूरी कुर्बानी वहां पर वही लोग खाते हैं। ब्रेक लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद मानला साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, फिर मालूम करेंगे मीडिया पर्सन साफी हजरात कैसे ईद मनाते हैं, उनके वाले से भी जरा मालूम करें। नाज़रीन ब्रेक था टू ब्रेक का गाल बोल सिलसिले की जाएगा। वेलकम बैक नाज़रीन जी त ही इस्लामाबाद टाइम जो प्रोग्राम ख़ुसूसी तौर ते पेश कयो पियो वञे। ईद जो 5 ॾींहं आहे, जीअं त ब्रेक खां पहिरीं असां 2 सियासी पार्टियुनि जी रहनुमानि सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं त ईद हू कीअं थी गुज़ारनि, हिन वाले सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। हाणे ब्रेक खां पोइ जीअं असां प्रोग्राम में शुरू में ज़िक्र कयोसीं त मीडिया पर्सन साफ़ी हज़रात जो भी ईद जे ॾींहं ते वॾी एक्टिविटीज़ हूंदियूं आहिनि। अमूमी तौर ते त ख़बरनि जी तलाश, ख़बरनि जी ॻोल्हा, तज़िया ईद हलंदा रहंदा आहिनि, पर ईद जे मौक़े ते साफ़ी ऐं मीडिया पर्सन ईद कीअं थो गुज़ारनि। त ख़ातम मानला साहब इन हवाले सां असां गॾु मौजूद आहिनि, सीनियर तज़ियाकार आहिनि, एंकर पर्सन भी आहिनि, मुख़्तलिफ़ टीवी चैनल्स ते पंहिंजो प्रोग्राम भी करना है। खातम मानला साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। जैसे कि सियासी खवातीन हमारी सियासी रहनुमा हमारे साथ मौजूद थी, उन्होंने अपना इज़हार ख्याल किया। अब आप हमारी नुमाइंदगी करें, आप बताएं मीडिया पर्सन जो होते हैं वो अपनी ईद कैसे सेलिब्रेट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब। सबसे पहले तो बहरान टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को, अहले पाकिस्तान को, अहले इस्लाम को ईद की खुशियाँ मुबारक। और दूसरा, जहाँ तक ईद का या किसी भी त्योहार का तल्लुक होता है, मेरा ख्याल है वो मुख्तलिफ नहीं होता, वो सब इंसानों के साथ एक जैसा है। वो खुशी है तो वो अल्लाह ताला की तरफ से है, तो वो सबको मनाने का हक है। और इसी तरीके से हर बंदा अपने घर में, क्योंकि जो बड़े त्योहार हैं, ईद उल फितर और ईद उल जुहा, और ये जो खुशियाँ ना, हम तो इसको एक समझ त्योहार के तौर पर लेते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो ये जो त्योहार है, एक दिन में बड़े बड़े इनामात रखे हैं आबादात के। यानी कि भी अगर आप कोई ईद उल जुहा को देखें तो इसमें कुर्बानी है, कुर्बानी की कितनी फजीलतें हैं कि जिन लोग जो साब इस्ताक लोग हैं, जब वो कुर्बानी करते हैं तो जानवर के जिस्म के ऊपर जितने बाल हैं उनके बराबर जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किया फरमाते हैं। फिर रमजान शरीफ है, ईद उल फितर की बात करें तो उसके जो इनाम हैं वो थोड़े हैं। वैसे अमूमन तौर पर देखा जाता है ना कि ईद से दूसरे दिनों पे जो सहाफी होते हैं, तजियाकार होते हैं, वो खबर की तलाश में मुख्तलिफ बड़े हाट तजिए ढूंढ रहे होते हैं। ईद के दिनों पे क्यों खामोशी चाहिए होती है? बात ये नहीं है, हर बंदा जो है वो खबर आजकल तो खबर हर बंदे को खबर बन चुका है। इसकी वजह यह है तो जो महंगाई का तूफान है, जो जुल्म महंगाई की होने से जो है ना आवाम के ऊपर हुआ है, कुर्बानी की शरह भी आप देख रहे, बाजारों में आपने देखा, मंडियों में देखा, मोहल्लों में देखा कि वो कुर्बानी जितनी ज्यादा तादाद में होती थी, अभी वो जज्बा नहीं है लोगों में, कुव्वत खरीद जो है ना वो नहीं रही। जब नहीं रही तो वो सारी चीजें मान पड़ जाती। तो ये तो हमारे जो हुक्मरान हैं, वो बाबा बुल्ले शाह का शेर मुझे याद आता है, वो कहता कि हज भी की जाते हो तो लहू भी पीती जाते हो, खाखा माल यतीमा का भज सीती जाते हो, फट सींदे नहीं जिलाते तो टोपियां सीती जाते हो,
ਛੁਰੀ ਫੇਰੀ ਦੀ ਨਫਸਾਂ ਉੱਤੇ ਤੇ ਦੁੰਬੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਫਰਜ਼ ਭਲਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਨਫਲਾਂ ਨੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, اور دسو تو صحیح کوئی بلے شاہ نے کی گل کی مطلب آپ نے اس موقع پہ بھی سیاست والی اور خبر والی بات کر ہی ڈالی. ٹھیک ہے زبیدہ صاحب آپ سے معلوم کرنا چاہوں گا کیونکہ ابھی ہم کوشش یہ کریں گے کیونکہ عید کے موقع پہ ہم دیکھتے ہیں کہ عام دنوں کی نسبت سیاسی جو بھی شعبہ فکر سے تعلق خاتون ہو مرد ہو بہت پولائٹ رویہ ہوتا ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ اس موقع پہ اس کو ایک مثال بنا کر پورا سال اس رویے کو رواداری کو برقرار رکھنا چاہیے؟ جی بالکل بڑی اچھی بات آپ نے کی. یعنی اب ہماری سیاست کا تو یہ معاملہ ہے کہ بہت ہی زیادہ اس کے اندر تلخی آ گئی ہے. تو ابھی مثالیں بھی دی جاتی ہیں کہ ہمارے پہلے سیاستدان کتنے کیسے ہوا کرتے تھے, ان کے اندر کتنی رواداری تھی, کتنا جو ہے وہ رکھ رکھاؤ ہوتا تھا, ایک دوسرے کو برا بھلا نہیں کہنا, بیٹھنا ہے اگر ساتھ تو ساتھ بیٹھ بھی جایا کرتے تھے, مذاکرات بھی ہوا کرتے تھے. پاکستان کی ساری سیاست کے اندر ہم نے دیکھا کہ مختلف پارٹیاں جو ہیں جو ایک دوسرے کی مخالف پارٹیاں تھیں وہ بھی بیٹھتی رہی, مذاکرات کرتی رہی, اور یہ ہے کہ ملک کے لیے, ملک کے مفاد کے لیے. لیکن اب تو لگتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے روادار نہیں ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کرنے کے روادار نہیں ہے, اور ملکی مفاد تو کہیں پیچھے رہ گیا ہے. یعنی ہر کوئی ذاتی مفادات یہ والا سسٹم آپ کے خیال میں کب سے شروع ہوا ہے؟ کیونکہ یہ جو تلخی ہے یہ کب سے شروع ہوئی ہے آپ کے خیال میں؟ تلخی ابھی انہی چند سالوں میں زیادہ ہو گئی ہے تلخی. جی جی بالکل. ہم نے تو ساری زندگی سیاست کے ساتھ تعلق رہا ہی ہے, چونکہ جماعت اسلامی کے ساتھ ساری زندگی ہی تعلق رہا, اور ہم نے اپنے لیڈران کو بھی دیکھا کہ کتنا زیادہ رواداری تھی. ابھی دیکھیں کہ پچھلے کچھ دور پہلے کی تو بات ہے کہ ہمارے قاضی حسین احمد صاحب کو دیکھیے آپ کی کتنی زیادہ رواداری تھی ان کے اندر, کہ سب کو ایک پلیٹ فارم کے دینی رہنماؤں کو بھی اکٹھا کیا, سب کو اکٹھا کیا, ہر ایک کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات تھے, اور ان کی وفات کے اوپر بھی بہت سارے ان کے مخالفین نے بھی لکھا کہ وہ کس قدر زیادہ رواداری تھی ان کے اندر. اور ہمارے پہلے کے تمام لیڈر ایسے ہی تھے. میں صرف یہ ہے کہ اپنے لیڈر کی بات نہیں کرتی, کہ ہمارے سبھی لیڈران جو ہیں وہ ایسے ہی تھے کہ ان میں رواداری تھی, رکھ رکھاؤ تھا, میل جول تھا, دشمنیاں نہیں تھی. یعنی اب تو سیاست کو دشمنی بنا دیا گیا ہے, اور یہ پچھلی دہائی میں 10 سالوں کے اندر یعنی یہ سارا کلچر ڈیولپ ہوا ہے کہ ایک دوسرے کو گالیاں دینا, ایک دوسرے کو برا کہنا, ایک دوسرے کو چور ڈاکو اور پتہ نہیں کیا کچھ کہنا. یہ نہیں ہونا چاہیے. تو مطلب اس کے بہت برے اثرات عوام کے اوپر بھی پڑے, کہ عوام کے اوپر اس دشمنی کا یہ اثر ہوا ہے کہ عوام تو ایک دوسرے کو قتل کرنے کے ڈر پہ ہو گئے, کہ پارٹیوں کی بنیاد پر ایک ہی گھر کے اندر یہ دو دوستوں کا اگر پارٹیوں کا اختلاف ہے تو وہ ذاتی اختلاف بن جاتا ہے, اور دو بھائیوں کا اگر پارٹیوں کا اختلاف ہے تو وہ ذاتی اختلاف بن جاتا ہے, وہ قتل تک کر ڈالتے ہیں ایک دوسرے کو. تو یہ سب ہمارے سیاستدانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ قوم کو کس طرف لے جا رہے ہیں, کہ اسلام جو رواداری چاہتا ہے یا اسلام جو محبت چاہتا ہے. اور دیکھیں اسلام نے جو اجتماعیت کا تصور دیا ہے, باجماعت نماز کے ذریعے, جمعے کی نماز کے ذریعے, عید کی نمازوں کے ذریعے سے مسلمانوں کو بڑا اجتماع, تو یہ سب کچھ اس بات کی علامت ہے. پھر آپ عیدوں کے بعد دیکھیں کہ کہا جاتا ہے جی گلے ملے, ایک دوسرے کو مبارکباد کہیں, اور مثال کے طور پہ دو لیڈر کسی ایک جگہ عید پڑھ رہے ہو تو کیا وہ گلے نہیں ملیں گے؟ ملیں گے, گلے ملیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ سلام دعا کریں گے, حال احوال پوچھیں گے, عید مبارک کہیں گے. یہ پورا سال ہونا چاہیے. اچھا نگہت صاحب آپ سے معلوم کر چاہوں, محترمہ بینظیر بھٹو کی اگر بات کی جائے تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو انہوں نے سیاسی رواداری کی اعلیٰ مثال قائم کی. وہ خود جا کے جنہوں نے تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی ان کی ڈائس پہ جب ناکام ہوئی تو خود گئی, ان سے ملی, بات چیت کی. تو یہ رواداری, یہ اخلاق, یہ رویے کہاں غائب ہو گئے ہیں؟ جی آپ میرے خیال میں تھوڑا سا مسٹیکن ہے, کیونکہ میرے ابھی آپ دیکھیں تو ہماری پارٹی میں یہ پیپلز پارٹی میں ابھی بھی موجود ہے. ٹھیک ہے, ہمارے آصف علی زرداری صاحب بھی اس بات پہ ہیں کہ جی ہم لوگ سیاست جو ہے انتشار کی نہیں کرتے, ہماری جو ہے ابھی بھی پیسفل ہے, ہماری ہر چیز, ہم لوگ ڈیموکریسی کو جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کا جواب ہے, ہر چیز کا جواب ڈیموکریسی میں. تو اس کے لیے نہ گالی گلوچ کی کوئی سیاست کی جاتی ہے اور نہ ہی انتشار کی.
तो पीपल्स पार्टी अभी भी उसी रवैये पे चल रही है जो कि बीबी शहीद ने दिया था हमें, और वही हम। लेकिन सियासी तलखियां तो बहुत ज्यादा है ना अभी तो देखी जाए तो इतनी हो गई है, जैसे मैडम ने बात की कि सियासी दुश्मनियों तक बात जाकर पहुंच गई है। पीपल्स पार्टी के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। जहां तक आप देखें पीपल्स पार्टी आप जिस लेवल पे भी बैठ लें तो बाकी जमातों का मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन ज़ाहिर क्या नजर आता है हमारे ना तो आपने देखा है किसी के खिलाफ हम लोग ना गलत जुबान इस्तेमाल करते हैं, लेडीज का रिस्पेक्ट करते हैं, और हमारी जो सियासत है वो टोटली जो है वो एक दूसरे को साथ बिठा के करने वाली है। हम लोग किसी को लेग पुलिंग नहीं करते। लेकिन कहा तो जाता है ना इल्जामात, वो रवैये जो मैं इसको लिंक करता हूँ ईद पे वो रवैये नहीं होते। आम दिनों में हम जैसे मैडम ने कहा चोर है, डाकू है, करप्ट है, ये है वो है, तो इस तरह के इल्जामात बयानात के लफ्जों में जो शुमार होते हैं ना वो आप बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन ये जो अल्फाज है ना ये हमारी पार्टी नहीं इस्तेमाल करती। अच्छा। ये दूसरी पार्टियां इस्तेमाल करती हैं, तो आप जो करती हैं वो गलत करती हैं। वो बिल्कुल गलत करती हैं, वो बिल्कुल गलत करती हैं। ये किसी पे इल्जाम लगा देना या कोई गलत तरीके से नाम दे देना, ये हमारी पार्टी का रवैया नहीं है और ना रविश है इस तरह की। हमारी बड़ी पीसफुल है और अभी तक है। ये नहीं है कि हम कहें जी कि बीबी नहीं है और भुट्टो साहब नहीं है तो इसलिए नहीं, उसी पे ही हम सारा कुछ बेस कर रहे हैं। हमारी जो फाउंडेशन है बहुत स्ट्रांग है और वो अभी तक उसी पे है, इसमें कोई चेंजेस नहीं आई हैं। अगर किसी का ख्याल है तो वो गलत ख्याल है। हम लोग उतने ही पीसफुल हैं जितने पहले थे और हम सोच समझ के आगे बढ़ने का कहते हैं और हम सबसे हाथ मिला के चलना चाहते हैं और ये हमारी पूरी कोशिश है। इंशाल्लाह ऐसा हो जाएगा। और वो जो पार्टियां आपने देखी है बीच में गड़बड़ हुई है तो वो नए लोग आए हैं, नई उन्होंने विजन देने की कोशिश की है जिसकी वजह से बहुत इंतशार फैला है, फितना फैला है। वो अब आप इंशाल्लाह इसमें चेंजेस आएंगे और बेहतरी की तरफ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर कंटिन्यू करेंगे गुफ्तगू से। ना ब्रेक था ऑटो ब्रेक, हम गाल जिस सिलसिले की जारी रखना से वेलकम बैक नाज़रीन गालबोल जो सिलसिलो जारी है। जिते ब्रेक खां पहिरीं असां गालबोल कईसीं निगिर साहिबा सां ऐं ज़ुबैर साहिबा सां। हाणे गालबोल कंदासीं खादम मानला साहिब खां, छाकाणि त जेको मामलो असां डिस्कस करे रहिया आहियूं ईद जे मौक़े ते रवादारी भाईचारो हले थो, ईद खां पोइ छो नथो हले। खादम मानला साहिब बि मौजूद आहिनि। यकीनी तौर ते का पार्टी शायदि हिते पार्टिसिपेशन न हुजे उन जो विजन भी मां चाहींदुसि खादम मानला साहिब जे थ्रू भी तव्हांजे पेश करे सघूं। खादम साहब, जैसे कि मैडम से मैंने बात की, दोनों हमारे मेहमान हैं, उनसे बातचीत की कि ये रवादारी का रवैया, भाईचारा, अल्फाजों के चुनाव ईद के दिनों पे तो हमें नजर आता है, ईद के 4 दिन 5 दिन, लेकिन ईद के बाद ये फौरन गायब हो जाता है। देखिए मुदस्सिर साहब, सबसे पहली बात जो है तो हमारे माशरे में मुनाफिकत जो है वो रस चुकी है। जब मुनाफिकत आती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं आयतुल मुनाफिक सलास, ये मुनाफिक की 3 निशानियां। इज़ा हद्दसा कज़ब, जब बोले तो झूठ बोले, वाइजा वादा अखलाफ, जब वादा करे तो वादा खिलाफी करे, वाइजा तुमिन खान, तो जब उसके पास अमानत रखी जाए तो उस पर ख्यानत करे। अभी ये 3 चीजों के ऊपर आप देखते हैं, कोई भी हो माशरे में, वो घर में देख लें, मोहल्ले में देख लें, शहर गाँव देहात कस्बे में या मुल्की लेवल के ऊपर, ये जितने भी हमारे बड़े हैं जब खड़े होते हैं तो एक छोटे बच्चे को भी पता है कि ये झूठ बोल रहा है, इतने मानत में शामिल की है, तो मुआशरे में ठहराव नहीं आ सकता। दूसरा ये कि जहां तक मंशूर की बात करते हैं सारे, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान पाक में प्रॉपर मंशूर दिया है हर इस्लामिक मुल्क के लिए। अल्लज़ीना मक्कन्नाहुम फिल अर्द अकामुस सलाता व आतुज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफ व नहू अनिल मुनकर। अल्लाह पाक फरमाते हैं अगर आपको सरजमीन के ऊपर सल्तनत दी जाए, हुक्मरानी दी जाए, तो पहला काम आपने करना है अकामुस सलात, नमाज कायम करनी, व आतुज़ ज़कात, ज़कात का निज़ाम, फिर अच्छाई का हुक्म देना है, बुराई से आपने रोकना। कौन सा मुझे बताए किसी एक के ऊपर हमल है? जब आप अल्लाह के अहकामात की सरेआम नाफरमानियां होंगी तो वहां खैर की तवक्को करना या नए नए फिलासफर जो है वो पैदा करना। तो आप समझते हैं कि कानूनी तौर पे ऐसी कोई आईनी तरमीम भी होनी चाहिए कि इस चीजों पे अमल दरामद तमाम जरूरी है? ये बात देख ले, हम अक्सर पार्लियामेंट में बैठे होते हैं, अजान हो रही होती है,
और किसी को परवाह नहीं होती। और बाज़ औक़ात तो हमने देखे बड़े बड़े फंक्शन एन नमाज के वक्त होते हैं। नहीं, लेकिन हम सियासी रवैये और रवादारी की बात कर रहे हैं। सियासत में क्यों है इस तरह का सख्त रवैया आ गया है? कहाँ जाएगा? यही सियासतदान ईद के दिनों पे तो अच्छी बातें होती हैं, ईद के बाद क्यों नहीं होती अच्छी बातें? अल्लाह सुब्हाना ताला ने सूद हराम किया, वहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, कि मैंने सूद को हराम किया, तजारत को हलाल किया। जब बंदा हराम खाएगा तो उसकी आंख भी हराम देखेगी, पाँव भी हराम की तरफ बढ़ेंगे, उसका हाथ भी जो है वो हराम की तरफ जाएगा। अब कैसे धोखा कर सकते हैं? आप दो पौधे घर में लगा लें, एक को साफ पानी से उसकी परवरिश करें, एक को गटर के पानी से उसकी परवरिश करें, तो उसके फल का टेस्ट या उनकी लाइफ आप देख ले कि जो साफ पानी से आप जिसकी परवरिश करेंगे वो लंबी जिंदगी पाएगा, उसका फल मीठा होगा। जिसको गटर के पानी से आप अच्छा, ये कब होगा वैसे? क्योंकि ये चीज कब होगी कि हम मगरबी मुआशरे की तरह वो इलेक्शन हारे उसको दूसरा मुबारकबाद देने है, ये मुआशरा कब होगा कि वहां पे इंतशार, लड़ाई, खून खराबे की सियासत खत्म हो? ये कब होगा? ये अल्लाह सुब्हाना तआला ने बड़ा क्लियर फरमाया कि जिस मुआशरे में इंसाफ ही खत्म हो जाए। इंसाफ ही नहीं है। आप दुनिया की रेटिंग में देख ले कि 130 ममालिक में से आपकी जो रेटिंग है वो 126 में है। देखिए, इंसाफ एक अलग चैप्टर है, इखलाकियात एक अलग चैप्टर है। इखलाकियात कैसे आएगी इंसान? मैं कहता हूँ कि इन चीजों से हट के आप निकल नहीं सकते। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिल नार, रिश्वत लेने वाला देने वाला दोवे जहन्नमी ने। आपने इससे निकलना है तो अल्लाह ने बरकत के रास्ते खोलने, अल्लाह ने आपकी भलाई के रास्ते खोलने, फलाह के रास्ते खोलने, आपकी तरक्की के रास्ते खोलने। जब आप उससे निकल ही नहीं रहे हो, आपको जबेर दिया है पूरे निजाम को, अभी आपका अपना निजाम तो कोई नहीं, ना आपकी अपनी सियासत है, ना सियाहत है, ना आपका अदल है, ना आपका नजरिया, कुछ भी नहीं है, वो सारा कंट्रोल्ड है। लेकिन साहब आपसे मालूम करना चाहूंगा, यही जो सवाल मैंने मांडला साहब से किया, क्योंकि ये सवाल ये तासुर अवाम के जहनों में है कि सियासतदानों के बारे में देखा जाता है, इनके भी शुक्र है कि शादियों की, खुशियों की वीडियोस मंजर आम पे नहीं आती कि सियासतदान बड़े घुल मिल के बैठते हैं खुशी के मौके पे, लेकिन टॉक शो हो या दीगर असेंबलियां हो या दीगर फोरम्स हो, वहां पे वो ऐसे जाहिर करते हैं कि शायद एक दूसरे को मानने वाले हैं। तो ये तासुर, ये चीजें अवाम के जहनों में घूमती हैं कि ये प्यार, रवादारी सिर्फ अपनी खुशियों तक महदूद क्यों रखते हैं, अवाम को क्यों नहीं दिखाते? मुदस्सर साहब, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है कि ये अवाम तक क्यों नहीं अपनी दुश्मनियां शो करते। हाँ, तो देखिए, अवाम को तो आप मीडिया वाले बहुत कुछ उनको सच झूठ बता रहे होते हैं, सॉरी टू से, कुछ सच भी होते हैं, कुछ झूठ भी होता है, लेकिन जहाँ आप चाहते हैं कि अब मीडिया वाले उनकी खुशियों वाली चीजें भी दिखाएं? नहीं, जब वो उनके साथ खुशियों में मिलते हैं, एक्चुअली बात ये होती है कि वो लोग किसी खास पॉइंट पे उनकी इख्तलाफ होता है, किसी और एक पार्टी का अगर होता है कि जी हम इस बात पे डटे हुए हैं, तो दूसरी पार्टी दूसरी बात पे होती है, तो वो एक विजनरी होती है, वो पर्सनल नहीं होती। अच्छा, वो सियासी नहीं, वो सियासी बात पर होती आपकी है। विजनरी बात से अवाम अपना खून खराबा कर देती है। ये तो फिर अवाम ने इसको गलत तासुर लेते हैं ना कि वो उनकी सिर्फ और सिर्फ सियासी मुखालफत होती है, लेकिन पर्सनल मुखालफत तो नहीं है ना। जब वो उसकी शादी में जाएंगे, उसके बेटे की शादी में जाएंगे, तो वहां मुबारकबाद पेश करेंगे, वो उनकी जाती नहीं है। तो ये बात आप फिर सब अवाम लोग को का ये ख्याल, बताना चाहिए ना कि ये हमारा विजन है, इस पे आपने खून खराबा नहीं करना। अवाम को तो ये बात बतानी चाहिए कि भाई आप लोग, ये तो आप लोगों का काम है, मीडिया वालों का काम है कि ये बताएं कि ये सिर्फ नजरियाती मसला है। लेकिन सियासतदान जब ये सख्त स्टेटमेंट देगा, पीपल्स पार्टी का वर्कर हो सकता है नून जमात इस्लामी किसी वर्कर को निशाना बनाए, या जमात इस्लामी वाला कोई वर्कर पीपल्स पार्टी को निशाना बनाए, तो उसका रहनुमा का फर्ज है कि वो अपने वर्कर को बताओ ये एक सियासी बात है, इस पर कुछ नहीं करना। बिल्कुल ऐसा तो होता है, ऐसी बात नहीं है। जब आप देखें कि हर पार्टी इस तरह नहीं करती है कि आप, क्योंकि आपने जनरली सबको एक ही उसमें शोर नहीं है कि नहीं, इस तरह नहीं होता। आप नजरियाती जहां मसाइल आते हैं वो और चीज है, और जाती मसाइल और चीज है। जाती जो आपके इख्तलाफात है वो आपके और चीज है, वो आप जाती तो सबके सामने हो बता सकते हैं आप, लेकिन अब जाती वो नहीं है ना, वो शादी पे आ रहे हैं तो उनकी नहीं है, उनको किसी ईद का वेलकम कर रहे हैं या ईद का कर रहे हैं तो उनकी जाती इख्तलाफ नहीं है, उनको आईनी या उनकी कोई और इस्लाहात जो अपने पार्टी के हैं या कोई आईनी प्रॉब्लम है जिसमें वो
اٹکے ہوئے ہیں تو آپس میں وہاں پر ان کی تلخی آ سکتی ہے، لیکن ذاتیات پہ وہ نہیں ہے. تو میرے خیال میں آپ لوگ ذرا اس کو زیادہ بہتر طریقے سے لوگوں میں پیش کر سکتے ہیں کہ جو وہ سب انسان ہیں، ساری پارٹیوں کے انسان لوگ ہیں اور وہ سب کے جذبات سمجھتے ہیں، وہ انسانیت کے جذبات سمجھتے ہیں، لیکن جہاں پر ہماری اختلافی جو آئینی طور پہ آ جاتی ہیں باتیں، اس پہ پھر ہمارے اختلاف آتے ہیں. تو وہاں پر پھر پارٹی جو عوام ہے اس کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ان کے آپس میں کیا بہن بھائیوں میں نہیں ہوتے، نظریاتی طور پہ گھر میں ہو جاتے ہیں، اکثر آپ نے دیکھا ہے. تو کیا وہ ملنا جلنا چھوڑ دیتے ہیں؟ وہ تو اسی طرح ان کا آنا شادیوں میں اٹینڈ کرتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. تو وہ نظریاتی چیز ڈفرینٹ ہے اور ذاتی چیز ہونا. کیونکہ آپ سے میرا آخری سوال ہے، اس کے بعد ہم پروگرام کی کلوزنگ کی طرف جائیں. آج کیونکہ ہم سندھ میں ابھی دیکھ رہے ہیں، ابھی ریسنٹلی اختلاف کی ایک لہر پھیل چکی ہے جماعت اسلامی پیپلز پارٹی کے مابین. آپ دونوں رہنما یہاں پہ موجود ہیں. یہ پیغام وہاں کے ورکرز کے لیے آپ سے پہلے پوچھوں، پھر میڈم سے ان کو ورکرز کو کہیں کہ ہماری سیاسی لڑائی ہے، اس میں کوئی زیادہ انتشار کی طرف نہ جائیں، کیا کہیں گے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اب وہاں پر اگر ایک کی جیت ہوئی ہے تو دوسرے کی ہار تو ہونی ہے نا، یہ بات تو کنفرم ہے. اب میں وہی کر رہا ہوں نا، مغربی معاشرے کی طرح میں سمجھ رہی ہوں آپ کی بات کہ وہاب صاحب کو وہاں پر جیت ہوئی ہے. تو بات یہ ہے کہ جو نئے لوگ آئے، ووٹ جنہوں نے نہیں ڈالا، اس میں پیپلز پارٹی کا کیا قصور ہے؟ ایک چیز ہے یہاں پر آپ یہ سوچ لیں نا کہ اس میں ان کا کیا قصور ہے. حافظ نعیم صاحب ان سے پوچھوں، جب الیکشن ہوا ہے تو انہوں نے مبارکباد جا کے دی ہے، لیکن بعد میں آ کے سخت اسٹیٹمنٹ دی ہے. یہ ویسے ان سے سوال بنتا ہے، پھر آپ سے پوچھوں کہ ایسا کیوں ہے؟ اب یہ تو آپ حافظ صاحب سے پوچھیں، لیکن ہماری پارٹی نے تو بڑے کھلے دل سے کہا تھا کہ ہمارا قصور نہیں ہے کہ وہ آپ کے لوگ نہیں آئے ووٹ ڈالنے کے لیے. اگر آپ کہتے ہو کہ جی 20 لوگ نہیں آئے، 30 لوگ نہیں آئے، تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں. آپ ان سے پوچھیں وہ کیوں نہیں آئے. ہمیں انہوں نے دیا، ہم الیکٹ ہو گئے اور ہم آ گئے اس میں میئرشپ، تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے نا. اچھا زبیدہ صاحب، یہی سوال، کیونکہ میں جیسے میڈم سے ذکر کیا کہ حافظ صاحب جب الیکشن ہوا تو نظر آیا کہ اسٹیج پہ آئے ہیں اور وہاب صاحب کو بھی انہوں نے مبارکباد دی ہے، ڈپٹی میئر کو مبارکباد دی ہے. عوام بڑا خوش ہوئی اس خبر سے کہ اچھی بات ہے، اچھا جسٹ ہے. لیکن فوراً پریس کانفرنس آ کے انہوں نے بڑی سخت اسٹیٹمنٹ دے دی. تو وہ رویہ رواداری تو قائم رہتی ہے. اصل میں رویے کی جہاں تک بات ہے، اگر ہم حافظ صاحب کو دیکھیں تو حافظ صاحب کراچی میں سب کو لے کے چلے. آپ نے دیکھا ہوگا، اس لیے ان کو ووٹ ملے وہاں پر کہ ہر طبقہ فکر کے لوگ ان کے ساتھ شامل تھے. تو الحمدللہ انہوں نے اپنی بڑی اچھی کمپین بھی چلائی، بڑا اچھا انہوں نے کراچی کے لیے کام بھی کیا، اور ساری دنیا اس کو مانتی ہے کہ اقتدار میں نہ ہوتے بھی ہوئے بھی انہوں نے کراچی کے مسائل کے حل کے لیے، الخدمت فاؤنڈیشن اوورآل اس کا جی، تو اوورآل وہاں کے مسائل کے حل کے لیے یعنی اس میں جو ہمارا اعتراض تھا، یعنی شروع میں بھی الیکشن کے بعد جو ہمارا اعتراض تھا، تو وہ 6 سیٹیں جن کو ہم عدالت میں بھی جو معاملہ لے کر گئے، الیکشن کمیشن کے اندر ہم لے کر گئے کہ وہاں پہ ریگنگ ہوئی ہے جو، تو اس کے بارے میں اختلاف تھا. لیکن وہ بھی ہم نے اختلاف آئین اور قانون کے دائرے میں کیا. اور ابھی بھی جو ہمارا اختلاف ہے کہ جس میں یہ کہا گیا کہ لوگوں کو زبردستی روکا گیا، یا خود آپ کے ٹی وی چینل ہی کہہ رہے تھے کہ خریدا گیا دبئی میں بلا کے لوگوں کو، یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ آپ کے چینلز کہہ رہے ہیں. یہ والی باتیں جو ہے میں نے سب بڑے غور سے سنی ہے بیٹھ کے باتیں جو ہے. تو جس طرح سے خرید و فروخت ہوئی، لوگوں کو پیسہ دیا گیا، لیکن بات درست کہہ رہی ہے نا کہ ووٹ ڈالنے والے نہیں ہیں نا، وہ ٹھیک ہے، قصور انہی کا ہے. وہ کیوں بکے، یا یہ ہے کہ ان کو زبردستی آنے نہیں دیا گیا. کچھ ایسے بھی تھے اس میں سے کہ جن کو زبردستی آنے نہیں دیا گیا. تو اس کے بعد جو جماعت اسلامی کا اعتراض تھا یا حافظ نعیم صاحب کا، تو وہ اعتراض یہی تھا کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، یعنی الیکشن فیئر ہونے چاہیے. ہم نے اپروچ کیا الیکشن کمیشن کو، ابھی بھی اسلام آباد میں جو ہم نے احتجاج کیا ہے تو الیکشن کمیشن کے سامنے کیا ہے، کراچی میں بھی ہم نے احتجاج کیا. لیکن جماعت اسلامی کا یہ طریقہ کار ہے کہ ہمارا اختلاف جو ہے وہ بڑا یعنی سالڈ قسم کا اختلاف ہوتا ہے، اور ہم اس کے لیے آئینی اور قانونی راستہ اختیار کرتے ہیں. یعنی جماعت اسلامی جب سے بنی ہے، ہمارے بانی جماعت آج اس پروگرام کے توسط سے ان کا میئر منتخب ہوا، ان کو مبارکباد دے دیں، عید کا 5واں دن ہے.
ठीक है, मुबारकबाद देने में कोई हर्ज नहीं है, मुबारकबाद इनको देते हैं हम। लेकिन अगर तो आप लेकिन ये है कि उसमें देखिए ना, तो शुरू में मतलब जब उनके हो गए थे, जब शुरू में जब रिजल्ट आया था तो उस वक्त जमात इस्लामी सेकंड नंबर पर ही थी, पीपल्स पार्टी ऊपर थी। इन जमात इस्लामी को जब पीटीआई ने कहा कि हम आपके साथ आते हैं, तो तब उनके नंबर बढ़ते। सही तो वो तो नंबर सब ऐसे ही बढ़ाते हैं ना, इमरान खान को उतारने के लिए भी तो नंबर ऐसे ही बढ़े हैं ना। ये सियासत ये तो है। सियासत होती है ना। देखिए सारी पार्टियां ना मिलती तो इमरान खान को उतार सकते थे, हाँ। तरीके में एतमाद पास होती थी। जी। यानी वो तो हर एक का सियासी तरीकेकार ही ये है कि देखिए, सब बड़ी दिलचस्प बात है कि आज ईद के प्रोग्राम के मौके पे सियासी बात होगी। वैसे आप सब मेहमानों का बहुत बहुत जी, जी। शुक्रिया, आप लोगों ने तो- शिरकत की और इस हवाले से जी। अपना इज़हार ख्याल किया। बस मैं ये बैठ- कि अल्लाह ताला हमें रवादारी भी सिखाए, आइन और कानून के तहत काम करना भी सिखाए, जैसा कि मेरी बहन कह रही है। और अल्लाह करे कि पाकिस्तान में ऐसा हो कि आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक काम हो, फेयर इलेक्शन हो, फेयर चीजें हो, तो फिर किसी को मौका भी नहीं मिलेगा और हर कोई किसी को मुबारकबाद भी देगा सही। कि और बड़े अच्छे तरीके से, स्मूथ तरीके से जमहूरियत का ये निजाम चलेगा। अल्लाह ताला वो दिन से जल्दी दुआ लेके करते आए हैं कि इस तमाम मौके पे। सियासी पार्टी एक पेज पे हो, कम से कम अपनी एक दूसरे की कामयाबियों पे एक दूसरे को मुबारकबाद ईद के दिनों की तरह पे दे। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। बहुत नाज़रीन शुक्रिया आपका भी। जी नाज़रीन, अॼु प्रोग्राम में ईद जो जीअं त 5 ॾींहं ने ख़ुसूसी प्रोग्राम त ईद जे वारे सां पेश कयोसीं। अगरि पंहिंजे मेज़बान मुदस्सिर हुसैन खे ॾींदा इजाज़त, ईंदड़ हफ़्ते ॿिए रात कंदासीं।